सर मेरा साईं दास है, बकवास तो न कर। वाजी वाह, क्या बात है जी। मैं बिस्मिल्लाह करा। अच्छा जी, ठीक ठीक है। मैं बिस्मिल्लाह करा। सर मेरा साईं दास है, बकवास तो न कर। ओ सर मेरा साईं दास है, बकवास तो न कर। सर मेरा साईं दास है, बकवास तो न कर। कया क्या है के कू केड़े मकाम ते कूफे दे दरबारे हाकिम बदकारे बड़ा मकारे अयारे जिस्त बेशुमारे। भाई वतन आले कोई बंदा मेरे ते नाराज ता होवे या इमरान मुख्तार, तू ए लानत किस ते पाई पहले मेरे कोलो तस्दीक करे। कूफे दे दरबारे हाकिम बदकारे बड़ा मकारे अयारे जिस्त बेशुमारे। इक्तदार दा नशा कुर्सी दा कमन तखा दनाल सरचा क्या दे शिया मुक गए सिपाहिया दे मुक नहीं गए तेरी बर्बादी ते डूब गए। अदे ओ किवें अदे तू जो आने शिया मुक गए हालांकि तेरी सेंट्रल जेल दे विच हे खुबदारे जेड़ा ली बड़े ही परस्तारे जेदा नाम मुख्तारे। भाई क्या बात है जी, बीबी सैयद बाबा तुनु इस तरह मालिक तुनु आबाद रखे। अदे वो तो कह दे जिंदान दी सलाखा गोश्त खा गई है। अदे बेशक वो कह दे जिंदान दी सलाखा गोश्त खा गई है, लेकिन जदा मोहब्बत अली दे विच मचलदा है ते मरें दे नारे जिंदान दी इट इट चों आवाज आंदी है तू ही जीवे ते जीवनी सरदार है। हैदरे अदे गिनाओ 57 पौड़ी जमीन दोस्त कह दे जिंदान चाय मुख्तार दे जंजीरों ने हिलाया जमीन तो उठाया पौड़ियां चढ़ाया बाहर गिनाया मेहरबान मुद्दत मुकीद कदा टुर सकदा हा जुल्मे जिल्लात से जब खाब पे ढल जाता था फौरन ही ना दिली कह के संभल जाता था। फासिक दी कफस दा मुखी मुकदरा दा सही जदा इब्ने ज़ियाद पलीद खुशाम दिए यजीद ते दरबार दी जीनत बने आए अपनियां उलझियों या जुल्फां रुखे मदा तो झटके ना लटा क्या दे क्यों सड़े आई। वतन आलो इब्ने ज़ियाद तो नहीं बोलिया सिपाही बैठ के मुंडा लाए सलाम करे अमीरे कड़िया वाला तमाचा मुंह ते मार क्या दे बेगैरत क्या तू नहीं जानदा जेड़ा मेरा अमीरे ओ नबी दी रहने अली दी रहने बतूल दा चैने उदा नाम हुसैने। भाई मालिक वस्तर है, मालिक वस्तर है। हैदरे अल्लाह सलामत रखे मालिक तो वस्तर रखे मेहरबानो हुण इब्ने ज़ियाद बोले आदम मुख्तार तेरी जुबान बड़ी लंबी है मैं तन्नू कत्ल करा देसा। मुख्तार हस के आदे मैं कोई बेवारिस हां। आदे कौन है तेरा वारिस अली दा दीवाना मस्ताना इस मलोंदियां के अब्बा क्या दे सर मेरा साईं दास है बकवास तो न कर। ओ सर मेरा साईं दास है बकवास तो न कर। साईं दा सर सर मेरा साईं दास है बकवास तो न कर। साईं दा सर सर मेरा साईं दास है बकवास तो न कर। ओ सर मेरा साईं दास है बकवास तो न कर। मैं को तो नहीं मार सकेगा मैं को तो नहीं मार सकेगा बेवारिस नहीं ये सर सर। बिस्मिल्लाह अल्लाह तौर बंद रखे। अदे मुख्तार मैं तेनु कतल करा देसा।
مختار دے ملون زبان سمال میرے مولا دا فرمان میرے زبانی اعلان میرے مولا دا فرمانے 383,333 قاتلا نے امام حسین فنار کرے سے تاج پیسے تخت لباسے پچھے موتا سی ملون مارا ایک نہیں موت پہلے ملونا دے مختار ماذا اللہ سمم ماذا اللہ میں تیرے امام دا فرمان جٹ لینا میں تیرے تھائی قتل کرینا سد اپنے علی نو جرے ملے آکھے سد اپنے علی نو تلی دا دیوانا مستانا ملون دی آکھے جگ پا کے آدائے سادے مری گئے کو جیڑا نہ کھولے ہوگے سبحان اللہ بابا کیا بات ہے جی بی بی سیدہ عائشہ دے نے میں بسم اللہ کرا سادے مری گئے کو جیڑا نہ کھولے ہوگے سادے مری گئے کو جیڑا نہ کھولے ہوگے حکیم بسم اللہ کرا مہربانوں ہن اس ملون نو غصہ ہے جلانو حکم دیتا ہے کہ مختار دا سر تن نال جدا کر وطن والےو جلا دا پیر چایا اپنی تلوار تے ڈٹھا پور باش ہن بے سپاہی نو حکم دیتا ہے کہ تو مختار دا سر تن نال جدا کر سپاہی دا پیر چایا ایندی تلوار اٹھی ایندی گردن تے پھری ای وی پور باش علی دا دیوانا مستانا مختار کہ کمار کیسے آئے وے کیا دے پرا یا دینا مرا آبا آبا میر مانو سپاہی نوانے جلدی کرو میری تلوار دو آدھے جی توڑی تلوار توڑے ابھی شن ہاؤس اس لکھانے چاہے گن آؤ جی کمرن تالا تالا کھولو جی چابی نہیں پھلے تالا تروڑو آج سر دی سٹ پوی تالا کیویں توڑیے چونکہ تالے تلی بادشاہ دا ہاتھ ہے مہربانو پردار تو تلوار ایمیں تلوار چاہی ابن زیاد تلوار چاہی مختار گردن جھکائی دروازے دروازے تو حق لائی خبردار وطن والےو آپ پہنچا ہے دربار میں ملا کثیر لایا ہوں وہ تحریر جو بدل دیتی ہے تقدیر مولم نے مستہ پیش کیتا حضور پڑھو ملون پڑھیا سر ناپ کے بیٹھ آدھا بہت بڑی سفارش آگئی مختار آزاد کرو مختار آزاد کیتنے جڑوے لتھن مختار دے زنجیر مہربانو مچلے مختار اچھل کے ابن زیاد ملون گربان چنپے تخت پہ بہایا ہے ابن زیاد ملون دی گردن تے مختار لگ رکھی چیخ نکل گئی ہے رنے مختار روکیاں دے بدلے بدلے خون شہیدان بدلے خون شہیدان کہ اسی تخت پہ لیں گے زینب کی اسیری کہ یہاں اکدے کھلیں گے اے میں جھولی چاکی دعا کھڑا منگنا اللہ تیری دھیاں بینی دے پردے سلامت رکھے میں مسائب دی ابتدا کر چھوڑیے بابا فضائل اور اے مسائب کفان نہیں اے خیرات تیری دھیاں دے پردے ہوان وطن آلے اور روس اتنا جتنا کہ میری آلی سیر نو منظور ہے جتنا تیرا مقبر ہے ہائی تیری او آسی جس تے میری پاک آلی سیر دی مہر لگ سی وطن آلے میرا ایمان ہے اتھیان دے ہمیں شرومن والے نہیں تب غیرت نو کہڑو پتا جو علی دی دی بر کا کی میں لٹا آیا ہے رنہ مختار روکیاں دے بدلے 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 خون شہیدہ کہ اسی تخت پہ لیں گے
زینب کی اسیری کہ یہاں عقدے کھلیں گے مختارو کیا دے ملون میرے جگر چ بڑا درد ہے میرے سینے چ بڑا درد ہے وطن آل چکی ملون دا دربار آئی نے سپاہی بھی ملون دیا انہا مختار لپائے ایک پاسے ہٹائے ہن انہیں مختار روکیا دے ملون ہن تا بچ گیا ہے لیکن کے توڑی بچے مختار انہیں تو روکیا دے ملون یاد رکھیں پوچھ ساتھے بھاڑے آئے ہوئے کھلی ساتھے دینا دے وطن آلو گزر گئے زمانے گزر گئے رکھی ہن مختار قید نہیں ہے زادے صرف مختار نہیں امیر مختارے بھامے امیر مختارے پر روان آل وپارے تکت لہیا ویا سر تتالا ویا پھوڑی بچھا ویا جویں زمین تے بیٹھو انہیں مٹی تے بویا روکیا کیا مومنو میں نے پر جاؤ میرا بڑا نقصان ہویا ہے بابا ہنج نہیں تہائے تیرے واسطے سے کم از کم آئے کرے کم از کم آئے کرے میں نے پر جاؤ میرا بڑا نقصان ہویا ہے وطن آلے ہن مومن مختار اے پرچاؤں دے ونا تے جملے آکھنا روکیا آکھنا مختار ماتلے آنے پر خیمے نہ جلاوے نا ہن مختار موت سے ماتم کریا روندہ روندہ غش کر ونیا نوکر غلام ایمیں تلیے ملے نا مختار غش تو فاقا ہویا ہن مومن ڈر ونیا ایک دائی مر نہ ونیا ہن مختار آپ رویا موت سے ماتم کر کیا کیا مومنو اللہ دن آت دسو کیا ہے سچے مختار کڑی گل رو کیا کیا اللہ دن آت دسو کیا ہے سچے آلیہ دمان زید تو مود بھا تیریاں دیاں دے پردے ہوا نشاء اللہ کوئی دکھ نہ ویکھے آلیہ دمان زید تو مود بھا ہاں مختار اے سچے ہن مختار موت ماتم کریا روکیا کیا مومنو چلو اے تا سچے اے دساؤ اے وی اگلا بھی سچے مختار کڑی گال کیڑا سچے روکیا کیا اللہ دے ناں تے دسو سنے حسن دا کاش میں زندہ اندر ہوئے بھج گئے سنے حسن دا کاش میں زندہ اندر ہوئے بھج گئے زینب دی مک نظر گئی اکبر کو نظر آتے گئے زینب دی مک نظر گئی تیریاں دیاں دے پردے ہونے والا میں راضیاں میں بسم اللہ کرا میں بسم اللہ کرا چلو منے آئے ہو جوانے اسگر دا کیڑا جرم آئے آئے چلو منے آئے ہو جوانے اسگر چھاڑ دے تیریاں دیاں دے پردے ہونے رومن والے ہو مختار دی فوج دا سی ان سی ابراہیم ابن مالک اشتار جڑویل مختار نو رونا دیتھائے سامنے آئے دویا دمتھے تے جڑ گئے روکیا دے مختار پھر کیوں رونا ہے بڑی مشکل نہ تخت ملائی تخت پہ
रोकिया दे इसे तख्त रुआए रो नहीं तख्त बाए रोकिया दे इब्राहिम इंसाफ कर ए ओ तख्ते जेदे सामने ज़ैनब खड़ी रही पींदा रे शराब खड़ी रही रबा लफ्ज़ ही होंदे ना जाकर को लफ्ज़ ही होंदे ना और को तीर तो नहीं मरे और तेरियां धीयां दे परदे मान पींदा रे शराब खड़ी रही रबाब हुण मुख्तार रुना है रोकिया दे इब्राहिम मैं तेरी मुबारक जला या वैन करा रोकिया दे हाय अल्लाह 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 इब्राहिम रोकिया दे मुख्तार रो नहीं तख्त बै जड़ वेले इब्राहिम आखे मुख्तार रो नहीं तख्त बै मुख्तार ने ते रोकिया दे कीने तख्त चढ़ा दी गया बर्बाद मदीना कीने तख्त चढ़ा दी गया बर्बाद मदीना भूल द नहीं हम शक्ल नबी दा जख्मी सीना भूल द नहीं कोशिश कर ले कोशिश कर ले आई नहीं आई तेरे वास्ते चे तेरे धीयां दे परदेवान कोई दुख न वेखे रोवण वालो इब्राहिम आदे मुख्तार अगर तू तख्त दे वास्ते इमाम दा फरमान किवें पूरा होसी मुख्तार आदा एक शर्त तख्त बाना पहले कातला ने इमाम हुसैन दी फरिश्त बना इब्राहिम आदे मुख्तार ओ मेरी जिम्मेवारी है तू तख्त तबाओ मेहरबानो मुख्तार तख्त बह गए कातिल न पीवन लग पाए ओ बहने जिस तेली तेली दी धीयां दी मोहरे मुख्तार तख्त बह गए कातिल न पीवन लग पाए उमर इब्ने साद अल्लाह नबी दी इस्तलानत होवे उमर इब्ने साद बमाए दो पुत्रां दे नपीत के मुख्तार दे दरबार च आ जाए हुण ए भी सर्च कर ले उलमा तो पुछ ले उमर इब्ने साद दे घर मुख्तार दी सक्की बहन आई जिस वेले बहन नु पता लगा हक फिराए मुजरिम पुत्र वतना लो बुरका पाके फिरा दे दरबार च आईए परदेदार कौन अगे बतूल दबलना नहीं भुलिया सिपाही हाथ बन क्या दे ए हजूर दी बहन मुजरमान दी रिश्तेदार है अदे मेरे कन के आप सुन ले अदे जी हजूर हजूर दी बहन एक दी बीवी है तू दिमा वतना लो गलत बना हुसैन दादा के नवा जड़ वेले पप लगे जो भेणे अखी चुल्ल हुआ गए भेण दो कण च फीती है ते भेण दो इशारा कर के आ दे भेण दी ज़ैनब नाल वेंदी के दिन भेंदी भेण दी ज़ैनब नाल वेंद के दिन भेंदी पुरका ने ज़ैनब नाल लयम पर मले पुरका जिन रोवण ना वे तलम करे री इबादत है तेरिया धीयां दे परदे वाले शाला कोई जो पर वेखे वेख्या जाए भैणो दी ज़ैनब नाल वेंदी कै दिन भेंदी भैणो दी ज़ैनब नाल वेंदी कै दिन भेंदी बुरकने दे लाल ला ये पत्थर मरेंदी बुरकने दे तेरिया धीयां दे परदे वाले मैं राजी हां मैनू मेरा हिस्सा मिल गया मैं बिस्मिल्लाह करा भैणो दी ज़ैनब नाल वेंदी कै दिन भेंदी भैणो दी ज़ैनब लाल वेंद कै दिन भेंदी बुरका ने दे लाल ला ये पत्थर मरेंदी बुरका तेरियां धीयां दे परदे होण वल्ला मैं राजी हां तेरियां धीयां दे परदे होण सिवाय गम हुसैन दे कोई दुख ना वेखे बस भाई तबरकन एक बंद पढ़ना चाहना खत्म हो गई अमलास मुख्तार आदे मनून तेरे कोलो शबीर दी दरबार नहीं पुछदा कासिम दी लाज दे टुकड़े नहीं पुछदा अब्बास दे बाजू नहीं पुछदा ए दसा बड़ी प्यारी नूं आई अली दी रुबा जेड़े वेले हुसैन दे 6 महीने दे तसली इस गन कुठई तमा ते क्या गुजरी है इब्राहिम आदा मुख्तार मलून तू ना पुछ मैं दसैना मुख्तार आदा इब्राहिम तू दसा इब्राहिम ते मातम कर क्या दे मुख्तार क्या दसा वा कुठा पुत्र हुसैन दा छे मादा इन जुलम
बिस्मिल्लाह तेरियां दियां दे पर्दे वन अगर तेरे मैं रुआवण वास्ते जुमला आखा बरोद माशर सैन मेरी शिफात ना करे जिमे किताबच मिलदा है उन्ने पढ़ा देंदो सैयद इजाजत उन्ने पढ़ा मैं लब तबील पकड़े ना जांद पिया कुठा पुत्र हुसैन घोड़े तो मदीने आए सर इमाम सजाद पैर च रख गया हूं तो नो इमाम सजाद रोने तेरो के फरमेंदे कि सही वो किरदार